नंद नेंदोई ने हमें शादी की दावत पर बुलाया तो मेरी नंद मुझे गिफ्ट देकर बोली, भाभी इसे भैया से छुपा कर रखना। मैंने घर जाकर अकेले में गिफ्ट खोला तो जान निकल गई और फौरन उसे छुपा दिया। अब मजबूरन रोज रात मुझे शौहर को नींद की गोलियां देकर नंद के घर जाना पड़ता। मेरी जिंदगी बर्बाद हो गई थी। जब नंद का इंतकाल हो गया, मेरी खुशी की इंतहा न रही। मैंने नंद का दिया गिफ्ट उसी के कफन में छुपा दिया ताकि उसी के साथ दफन हो जाए। पर रूह तो तब लर्जी जब सबके सामने। मुझे पता था कि आज मेरी जिंदगी बर्बाद होने वाली है। जब आपको पता हो कि आपकी जिंदगी बर्बाद होने वाली है और आप कुछ कर भी नहीं सकते हो, तो आप क्या करेंगे? मेरे पास एक ही रास्ता था कि इससे पहले कि मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा राज सामने आ जाए, मैं अपनी जान दे दूंगी, क्योंकि उसके बाद कुछ भी बचने वाला नहीं था। लेकिन मैं बहुत ज्यादा बुज़दिल थी, बहुत डर रही थी और मैं अकेली नहीं थी। अगर मैं अपनी जान देती तो 2 जानें और भी चली जाती। मैं अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी कश्मकश में थी। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था मेरी कहानी सुनकर आप लोगों को पता चलेगा कि कैसे एक इंसान अपने लिए इतनी ज्यादा मुश्किलात बना लेता है और फिर उसके साथ क्या होता है। दरअसल मैं पढ़ाई में बहुत तेज थी, इसलिए मेरे बाबा ने मुझे अच्छे कॉलेज में दाखिला करवाया। यहां पर लड़के भी पढ़ाई किया करते थे, यानी लड़के और लड़कियां एक साथ पढ़ रही थी। लेकिन ये कॉलेज बहुत अच्छा था और फिर इसका नतीजा भी अच्छा निकला। मैंने सबसे ज्यादा नंबर लिए और मेरा बहुत नाम हुआ। सबने मेरे बाप की बहुत इज्जत की, कहा कि आपकी बेटी ने तो पूरे शहर में टॉप किया है। लेकिन मैंने सिर्फ यही काम नहीं किया था, उस कॉलेज में रहकर मेरी जिंदगी ही बदल गई थी। मैंने इतने ज्यादा अच्छे नंबर लिए थे, मैं नौकरी करना चाहती थी, पर मेरे बाबा ने कहा कि मैंने तुम्हारा ख्वाब पूरा किया, अब तुमको मेरी बात माननी होगी, क्योंकि मैं तो हमेशा से ही चाहता था कि मैं तुम्हारी शादी किसी अच्छे खानदान में कर दूं, और जब तुम्हारी शादी किसी ऐसे शख्स से हो जाएगी जो बहुत ज्यादा अच्छे पैसे कमाता होगा, तो फिर तुम्हें नौकरी करने की क्या जरूरत है। मैंने कहा कि बाबा, इंसान नौकरी सिर्फ पैसे कमाने के लिए तो नहीं करता। फिर मेरे बाबा ने कहा कि मेरी यही शर्त थी कि जब तुम्हारी बात मान ली जाएगी तो उसके बाद तुम मेरी बात मानोगी। और मैंने वाकई बाबा से वादा किया था कि वो मुझे पढ़ाई करने देंगे, फिर मैं उनकी हर बात मानूंगी। इसलिए मैंने कह दिया था कि वो जैसा कहेंगे वैसा ही होगा। लेकिन मेरे दिल पर क्या गुजरी थी सिर्फ मैं ही जान सकती थी। जब मैंने अपने होने वाले शौहर और खानदान को देखा तो मैं हैरान रह गई। मुझे यकीन नहीं हो रहा था कि मेरी शादी इतने बड़े खानदान में हो रही थी। मेरा शौहर इतना ज्यादा खूबसूरत था। मैंने कहा, ये अलग बात है कि कभी कभी इंसान को मोहब्बत खूबसूरत चीजों से नहीं होती, बल्कि उस चीज से होती है जो उसके दिल में घर कर जाती है। लेकिन मेरा शौहर वाकई एक ऐसा हसीन इंसान था कि कोई भी औरत उससे शादी करने के लिए जान भी दे सकती थी। ये लोग बहुत ज्यादा अमीर थे, उनको भी इस तरह का रिश्ता चाहिए था कि लड़की डॉक्टर, इंजीनियर हो, पढ़ी लिखी हो, समझदार हो। और मैंने कंप्यूटर की फील्ड में गोल्ड मेडल लिया था। ये बात भी बहुत बड़ी थी। सारा शहर मुझे जानता था। मेरे बड़े बड़े पोस्टर लगे थे और मुझे वजीर आजम ने भी मुबारकबाद दी थी। मेरे शौहर का नाम सरमद था और वो बहुत ही ज्यादा खूबसूरत था। हमारी शादी की रात थी। मैं दुल्हन बनी बैठी थी। जब वो मेरे कमरे में आया, उसने मुझे हीरों का सेट दिया। सोने का सेट भी देता तो मैं हैरान ही रह जाती, लेकिन ये तो हीरों का सेट था। उसने कहा कि मुझे तो लगता था कि इन चमकते हुए हीरों को देख के तुम बहुत ज्यादा खुश हो जाओगी, लेकिन तुम तो बिल्कुल भी मुस्कुरा नहीं रही हो। उसने मुझे हैरान होकर देखा। उसका अंदाज कुछ ऐसा था जैसे कोई वकील सवाल करता है। ये इंसान देखने में बहुत ही ज्यादा संजीदा लगता था। मैंने कहा कि नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, दरअसल मैं घबराई हुई हूं।
مجھے نہیں پتا کہ میں کس طرح پیش آؤں۔ اس نے کہا کہ ہاں، اتنا تو جائز ہوتا ہے۔ ظاہر ہے تمہاری زندگی کی پہلی شادی ہے اور تمہیں یقیناً اس سے پہلے یہ کسی مرد نے نہیں کہا ہوگا کہ تم بہت زیادہ خوبصورت ہو۔ دیکھو سائمہ، میں ایک بڑا ہی اصول پرست آدمی ہوں اور اپنی بیوی میں مجھے بس ایک ہی چیز چاہیے۔ اگر تم اتنی خوبصورت نہیں ہوتی مجھے تب بھی کوئی مسئلہ نہیں تھا۔ اگر تمہیں گھر کے کام نہیں آتے ہیں یا تم اتنی پڑھی لکھی بھی نہ ہوتی تو مجھے کوئی اعتراض نہیں تھا۔ یہ سارے اعتراضات میرے گھر والوں کے تھے، لیکن مجھے جو چاہیے تم سے وہ ہے وفا۔ اگر تم میرے ساتھ وفادار رہو گی تو میں تمہیں اس دنیا کی سب سے خوش قسمت عورت بنا دوں گا، لیکن اگر تم نے مجھ سے بے وفائی کی اور مجھے پتہ چل گیا تو میں تمہیں زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ شادی کی رات کون سا شوہر اپنی بیوی سے ایسی بات کرتا ہے، کیونکہ وہ قابل بھی تھا اور بہت زیادہ امیر بھی تھا۔ میں نے کہا کہ آپ فکر نہیں کریں، آپ کو کبھی ایسی شکایت کا موقع نہیں دوں گی۔ آپ ہی میرے شوہر ہیں اور میری زندگی میں آنے والے پہلے مرد ہیں۔ اس نے کہا کہ تم اس بات کی یقین دہانی کرواتی ہو۔ میں نے کہا کہ میں آپ کو یقین دہانی کرواتی ہوں کہ آپ میری زندگی میں آنے والے پہلے مرد ہیں اور میں ہمیشہ آپ کی بن کے رہوں گی۔ میں نے اپنی زندگی کا آغاز کر لیا اور میری زندگی کافی اچھی تھی، لیکن قدرے مشکل بھی تھی۔ مجھے ہمیشہ تیار ہو کر رہنا پڑتا تھا، سونے کے زیورات پہنے پڑتے تھے، گھر میں لوگ آتے تھے، بار بار ان سے ملنا پڑتا تھا۔ کہیں کوئی غلطی نہ ہو جائے، کہیں کوئی میرے منہ سے ایسی بات نہ نکل جائے کہ اس خاندان کی عزت داؤ پر لگ جائے۔ یہ شہر کے سب سے زیادہ امیر لوگ تھے، ان کے بڑے بڑے جنرل سٹور تھے، شاپنگ مال تھے، سب لوگ ان کو جانتے تھے، یعنی سب کو پتا تھا کہ وہ لڑکی جس نے ٹاپ کیا تھا اس کی شادی پنجاب جنرل سٹور والوں سے ہوئی ہے۔ پنجاب میگا مال کا جو مالک ہے وہ اس کا شوہر ہے۔ یہ باتیں اسی طرح ہوا کرتی تھی، اسی لیے مجھ پر ذمہ داری تھی۔ جیسے کہتے ہیں کہ بڑی طاقت کے ساتھ بڑی ذمہ داری آتی ہے، اسی طرح اتنے بڑے گھر میں رشتہ کرنے کے بعد بڑی ذمہ داریاں تھیں۔ میری ایک نند تھی جو بہت ہی زیادہ چالاک تھی۔ ساری زندگی اس نے اس گھر میں حکومت کی تھی، لیکن اب اس کی شادی ہو گئی تھی اور وہ اپنی حکومت کے دنوں کو یاد کرتی تھی۔ اس کی شادی ایسے گھر میں ہوئی تھی جو قدرے کم امیر تھے، لیکن اس نے پسند کی شادی کی تھی، اس لیے یہ اس کی قسمت تھی۔ میرے شوہر نے اس کے شوہر کو کام دیا ہوا تھا، نہیں تو اس کا شوہر تو کچھ بھی نہیں کرتا تھا۔ میرے شوہر نے مجھے بتایا تھا کہ اس کا شوہر واقعی کچھ نہیں کرتا ہے، یہ مہینے کی تنخواہ لیتا ہے، لیکن ایسا لگتا ہے کہ تنخواہ مفت میں جا رہی ہے، لیکن بہن کا شوہر ہے اسی لیے کچھ کہہ نہیں سکتا۔ میرے شوہر کی اکلوتی بہن تھی، اس سے بڑی تھی، لیکن پھر بھی وہ اس بارے میں ایسے بات کیا کرتا تھا کہ اس کا شوہر اتنا کم ظرف ہے اور اس نے اس سے محبت کی شادی کر لی ہے اور اب وہ ہمارے ہی ٹکڑوں پر پلتے ہیں اور ہم کو ہی آنکھیں دکھاتا ہے۔ شادی کے بعد ہماری جگہ جگہ بہت ساری دعوت ہوتی رہی تھی۔ بالآخر میری نند نے بھی میری دعوت کر دی۔ میں نے کہا کہ آپ لوگوں نے ہمارے گھر آنا ہے، آپ لوگوں کی شادی کی دعوت ہے، لیکن اس سے پہلے وہ دعوت میں پکانے والا سارا سامان جو اسے چاہیے تھا اسی گھر کے نوکر سے منگوا کر لے گئی تھی اور اس نے نوکر کو پیسے نہیں دیے تھے۔ یہ بات بھی میرے شوہر کو پتہ چل گئی تھی۔ اس نے کہا کہ یہ انسان تو ہے ہی ایسا، لیکن اس کے ساتھ رہ کر میری بہن بھی ایسی ہو گئی ہے اور اب میں کیا کر سکتا ہوں؟ ہماری دعوت کر رہی ہے ہمارے ہی پیسوں سے۔ عجیب بات تھی کہ میرا شوہر اپنی بہن کے خلاف بھی بولتا تھا۔ میرا شوہر اس طرح کا انسان تھا کہ اگر کوئی غلط ہے تو اس کو غلط کہے گا، پھر چاہے وہ اس کا اپنا باپ ہی کیوں نہ ہو۔ اپنی بہن کو بھی کہتا تھا کہ اپنے طور طریقے بدل لو، اس کو بھی تانے دیتا رہتا تھا اور وہ بھی آگے سے الٹے سیدھے جواب دیا کرتی تھی۔ جیسے ایک دن اس نے میرے گلے میں پہنا ہوا ہیروں کا ہار دیکھ لیا تو فوراً ہی میرے شوہر کو کہہ دیا
کہ इतना महंगा तोहफा दिया है आपने, कोई चीज मांगो तो आप कहते हैं कि फजूल खर्ची नहीं करनी चाहिए, ये पैसे हम बड़ी मेहनत से कमाते हैं, और अब आपने अपनी बीवी को शादी के शुरू में ही इतना ज्यादा महंगा तोहफा लेकर दिया, और वो भी पागलों की तरह घर में पहनकर फिर रही है। घर में 1000 नौकर हैं, लोग आते जाते हैं, चोरी हो गया तो फिर क्या होगा। मेरे शौहर ने कहा कि इंसान की जिंदगी में उसकी बीवी सबसे ज्यादा अहम होती है। ये कोई ऐसा तोहफा नहीं है जो मेरी बीवी ने मुझसे फरमाइश करके लिया है, ना ही उसने इसके लिए जिद की है, जैसे कि तुम करती रहती हो और फजूल में मुफ्त में फालतू चीजें लेती रहती हो। ये मेरी बीवी का मुंह दिखाई का तोहफा है। वो मेरी जिंदगी में आई है, अपने माँ बाप को छोड़ के, सब कुछ छोड़कर। अगर मैं उसे जिंदगी में एक दफा अपनी जिंदगी की शुरुआत के दिनों में एक महंगा तोहफा देता हूं तो इसमें ऐसी कोई बुरी बात नहीं। अगर कल को ये मुझसे कोई नाजायज फरमाइश करेगी तो मैं कभी भी पूरी नहीं करूंगा। मैं तुम्हारे शौहर की तरह नहीं हूं। अजीब बात है कि दोनों बहन भाई एक दूसरे से इस तरह से बात करते थे, लेकिन फिर भी मेरी नंद बार बार आ जाती थी और अपने घर को भी इसी घर से चला रही थी। आज हम उनके घर दावत पर गए तो उन्होंने चीजें तो बना रखी थी, लेकिन उसके घर में बिल्कुल भी सफाई नहीं थी। मेरे शौहर को ऐसी जगह पर बैठना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था। जब लड़का लड़की की शादी होती है और वो दावत पर जाते हैं तो जो उनकी दावत करता है वो उनको कुछ ना कुछ देता है। कुछ लोग पैसे वगैरह पकड़ा देते हैं और कुछ लोग तोहफा देते हैं। जब हम जाने लगे तो मेरी नंद ने एक तोहफा दिया। मैंने उससे कहा कि इसकी क्या जरूरत थी, लेकिन मेरी नंद मुझसे गले मिलने लगी तो उसने मेरे कान में कहा कि भाई के सामने इसको बिल्कुल भी मत खोलना। मुझे लगा कि शायद उसने मुझे कोई औरत वाली जाती चीज दी है। मैं घर चली गई और मैंने अपने शौहर की गैर मौजूदगी में अपने कमरे में उस तोहफे को खोला, लेकिन जब ऐसा किया तो मेरे कदमों तले से जमीन निकल गई और मैं हैरान रह गई। उसके अंदर एक खत भी था जिसमें लिखा था कि तुम्हें रोज रात को मेरे घर आना पड़ेगा। मैं बुरी तरह फंस चुकी थी। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं। मैंने उस तोहफे को छुपा दिया ऐसी जगह पर जहां मेरा शौहर कभी भी उस तक ना पहुंच जाए। मैं सारी रात रोती रही और सोच रही थी कि मेरे शौहर को सब कुछ पता चल गया तो क्या होगा। उसको तो किसी को माफ करने की आदत भी नहीं है। ये तो अपनी बहन को भी माफ नहीं करता। अगर मुझसे कोई गलती हो गई तो मेरी जिंदगी की आखिरी गलती होगी। कभी भी मुझे माफ नहीं करेगा। लेकिन अब मुझे हर रात को घर से बाहर जाना था, लेकिन ऐसे कैसे जा सकती थी। इसलिए मेरे पास एक ही रास्ता था। मेरे शौहर की आदत थी कि वो रोज रात को चाय पिया करता था, लेकिन ऑफिस से आने के बाद भी उसके काम खत्म नहीं होते कि वो 1 से 2 घंटे वो अपने लैपटॉप पर ही बैठा रहता था और उसके बाद सो जाता था। उसकी चाय बनाने की जिम्मेदारी मेरी थी। उस टाइम तक सारे नौकर सो जाते थे। मेरे शौहर का कहना था कि किसी को ज्यादा तंग नहीं करते। उन लोगों की छुट्टी 10 बजे तक हो जाती थी। उसके बाद अगर कोई काम होता, कोई खाना पकाना या कुछ गर्म करना या चाय काफी बनाना, तो ऐसा काम मैं खुद कर लिया करती थी। मेरे शौहर के माँ बाप इस दुनिया में नहीं थे। ये सारा घर मेरे हवाले था, लेकिन फिर भी इस घर में ऐसा ही महसूस करती थी कि जैसे ये मेरा अपना घर नहीं है, क्योंकि यहाँ पर हुकूमत तो मेरे शौहर की चलती थी। मैंने अपने शौहर के लिए चाय बनाई और उसमें नींद की गोलियां डाल दी। मुझे ये करते हुए बहुत अफसोस हो रहा था, लेकिन मेरे पास और कोई रास्ता नहीं था। उसने चाय पी और आधे घंटे बाद उसे बहुत सख्त नींद आने लगी। उसने कहा कि मैं सोने लगा हूं। मैंने कहा कि मैं भी सोने जा रही हूं। मैं इससे पहले ही सो गई थी, जबकि मैं नाटक कर रही थी। असल में सोई नहीं थी। मेरा शौहर सो गया। मैंने चेक किया, वो बिल्कुल नींद में था। उसे पता नहीं था कि क्या हो रहा है। मैं नंद के घर चली गई। जब मैंने दरवाजे पर दस्तक दी तो वो मुझे देखकर बुरी तरह से हंसने लगी। उसने कहा कि भाई को बहुत गुरूर है तुम पर,
और अपने आप पर कि उन्होंने जिंदगी में कभी कोई गलती नहीं की है, और अगर कोई गलती करता तो उसको माफ नहीं करते। लेकिन मैं तुमसे इतनी गलतियां करवाऊंगी कि वो तुम्हें कभी माफ नहीं करेंगे, और अगर तुम चाहती हो कि ये बात उनको पता नहीं चले तो तुम्हें मेरी हर बात मान लेनी होगी। मैंने कहा कि तुम अपने भाई के साथ ऐसा कर रही हो। उसने कहा कि भाई हैं तो क्या हुआ, माँ बाप ने सब कुछ उनके नाम कर दिया तो वो बादशाह बनकर बैठ गया। वो अपने आप को मेरा भाई नहीं बल्कि बादशाह समझता है। सारे खानदान पर हुकूमत करते हैं, लोगों पर एहसान करता है तो फिर जताता है और उसूल परस्त बना फिरता है। उसको पता चलेगा कि इस दुनिया में सारे इंसान रहते हैं, कोई खुदा नहीं होता और गलती किसी से भी हो सकती है। मैंने उसे बहुत कहा कि मेरे साथ ऐसा ना करे, लेकिन उसने मेरी एक न मानी। मैं रोज रात को अपने शौहर को नींद की गोलियां देकर खुद नंद के घर चली जाती। मेरी जिंदगी बर्बाद हो गई थी और मेरे साथ बहुत बुरा हुआ था। ऐसा लगता था कि मुझे किसी की नजर लग गई है। मेरा शौहर मेरे सामने नंद की कोई बात करता तो मैं उसको समझाती कि वो इतनी भी बुरी नहीं है। वो कहते कि तुम्हें कैसे पता, हम उसे बचपन से देखते आ रहे हैं। उसने सारी जिंदगी मनमानी की है। मेरी माँ भी उससे बहुत ज्यादा तंग थी और मेरे बाप ने उसकी वजह से बहुत दुख उठाए हैं। मैंने अपने शौहर को कहा कि अगर कोई गलती करे तो उसे माफ कर देना चाहिए, अल्लाह भी तो माफ कर देता है। मेरे शौहर का कहना था कि हम खुदा नहीं इंसान हैं, और वैसे भी जो गलती इंसान दुनिया में करेगा उसकी सजा मिलेगी। सजा और जजा का दस्तूर तो अल्लाह ने बनाया है, तो फिर क्यों माफ कर दिया जाए। अपने शौहर से कहा कि अगर कल को मुझसे कोई गलती हो गई तो क्या मुझे भी माफ नहीं करेंगे। उसने कहा कि तुम्हें भी से क्या मतलब है, अगर गलती करोगी तो तुम्हें क्यों माफ किया जाए। मैंने कहा कि मैं आपकी बीवी हूं। उसने कहा कि वो भी तो मेरी बहन है, उसके साथ मेरा खून का रिश्ता है। बात रिश्तों की नहीं, बात सिर्फ और सिर्फ उसूल की होती है। और तुम आजकल कहाँ गुम रहती हो, मैंने तुम्हारे चेहरे पर सच्ची खुशी नहीं देखी। क्या तुम्हें इस घर में किसी चीज की कमी है। मैंने कहा कि नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, बस अम्मी की याद आती है। मेरे शौहर ने कहा कि तुम उनके घर चली जाओ। मैं नहीं जाना चाहती थी, क्योंकि उनके घर से मेरी नंद के घर जाना मेरे लिए और भी मुश्किल हो जाता है। यहां से तो मैं आराम से चली जाती थी। मैंने कहा कि नहीं, मुझे नहीं जाना। उसने कहा कि तुम भी अजीब हो, एक तरफ कहती हो कि अम्मी अब्बू की याद आती है और फिर जाती भी नहीं। मैंने कहा कि यूं ही यह दिल उदास रहता है, कभी कुछ करने का दिल करता है तो कभी कुछ नहीं करने का दिल करता है। आप फिक्र न करें, सब कुछ ठीक है। उसने कहा मेरे साथ भी आजकल कुछ अजीब हो रहा है। रात को सोता हूं, मुझे ऐसी नींद आती है जैसे बेहोश हो गया हूं। होता है, मैं घबरा गई। मैंने कहा कि वो आप काम ज्यादा करते हैं, इसीलिए ऐसा होता है, आप काम कम किया करें। मेरे शौहर का कहना था कि मैं पहले भी यही काम करता था, लेकिन पहले तो यही रूटीन थी, ऐसा कभी नहीं हुआ। मुझे शायद डॉक्टर के पास जाना चाहिए। मैं घबरा गई कि मेरे शौहर को पता चल गया तो क्या होगा, और फिर उसने खुद ही कहा कि अभी मेरे पास इतना वक्त नहीं है, अभी तो मेरे 2-3 हफ्ते से ज्यादा मसरूफ हैं। मैंने सुख का सांस लिया, क्योंकि मुझे पता था कि मेरे शौहर को बहुत ज्यादा काम होते हैं, लेकिन ये कब तक चलता। मैं अल्लाह से दुआएं करती रही कि उस औरत के दिल पर रहम आ जाए, अपनी अना के लिए मेरा घर बर्बाद ना करे, लेकिन फिर भी उसे रहम नहीं आ रहा था। अब तो मुझे अपनी नंद से नफरत हो गई थी और मैं बार बार दुआ करती थी कि अल्लाह करे ये मर ही जाए, कि मेरी जान छूट जाए। लेकिन उसने कहाँ मरना था, उसको कोई बीमारी नहीं थी। दिन इसी तरह गुजर रहे थे और मैं हर दिन बर्बाद हो रही थी। इसीलिए मुझे ये सब कुछ रोकना चाहिए था। मुझे अपने शौहर को सब कुछ बता देना चाहिए था कि अगर मैं अपने शौहर को सब कुछ बता देती तब भी नतीजा यही निकलता, शायद इससे भी ज्यादा बुरा निकलता। एक दिन मेरे शौहर ने मुझे फोन किया और कहा उरूज तुम्हारे घर आई है। मैंने कहा कि नहीं,
نہیں آئی؟ کیوں، کیا ہوا، خیریت ہے؟ میرے شوہر نے کہا کہ بعد میں بتاؤں گا۔ پتہ چلا کہ میری نند مل نہیں رہی تھی، نہ جانے کہاں چلی گئی تھی۔ یہاں تک کہ پورا دن گزر گیا لیکن اس کی کوئی خبر نہیں ملی۔ اس کے بعد پولیس میں رپورٹ بھی کرا دی اور سب اسے تلاش کرنے لگے۔ گھر میں کافی ٹینشن بنی ہوئی تھی۔ سچ کہوں تو میں بھی یہی کہہ رہی تھی کہ خدا کرے کہ واپس نہ آئے تاکہ میری زندگی برباد ہونے سے بچ جائے۔ شاید میری دعا قبول ہو گئی تھی۔ یہاں تک کہ دوسرا دن بھی گزر گیا اور پھر سب کو ایک بری خبر ملی۔ پتہ چلا کہ میری نند کا کسی گاڑی کے ساتھ ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا اور اس کی حالت کافی بری تھی۔ وہ موقع پر ہی جاں بحق ہو گئی اور کسی کو پتہ ہی نہیں چلا کہ اس کا رشتہ دار کون ہے، اور اس کا فون بھی لاک تھا جو کہ کھل ہی نہیں پا رہا تھا، اسی لیے بہت دیر ہو گئی تھی۔ تو جلدی جلدی اسے وہیں پر دفنا دیا گیا۔ ہم لوگ وہاں پہنچے۔ میں نے اپنی نند کا دیا ہوا تحفہ اسی کے کفن میں لپیٹ دیا اور دفنا دیا تاکہ اس کے ساتھ ہی یہ راز بھی دفن ہو جائے اور کبھی کسی کو پتہ نہ چلے۔ یہ صدمہ بہت بڑا تھا کیونکہ وہ اس خاندان کی اکلوتی بیٹی تھی جو اس دنیا سے چلی گئی اور جانے سے پہلے اسے کوئی دیکھ نہ سکا۔ اس کا شوہر بھی بہت دکھی تھا اور میرا شوہر بھی، پر میرے شوہر کی آنکھوں میں آنسو نہیں آئے تھے۔ اپنے آپ کو سنبھالے بیٹھا تھا۔ میرے ساتھ بہت غلط کر رہی تھی، میں مظلوم تھی اور وہ میرے ساتھ ظلم کر رہی تھی۔ اپنی انا کے لیے میرا گھر برباد کر رہی تھی، اس لیے شاید اسے میری آہ لگ گئی۔ اور یہ سچ ہے کہ میں دن رات اس کے لیے موت کی دعا مانگتی تھی اور شاید میری دعا قبول ہو گئی تھی۔ سچ کہوں تو مجھے ابھی بھی افسوس نہیں ہو رہا، ذرا سا بھی افسوس نہیں ہو رہا۔ میری زندگی بچ گئی تھی، میری مسکراہٹ لوٹ آئی تھی۔ اب میں بہت زیادہ خوش رہتی تھی، پر میرے شوہر نے بھی یہ بات نوٹ کی تھی، لیکن میں اس کے سامنے زیادہ ہنستی مسکراتی نہیں تھی کہ کہیں وہ یہ نہ سوچے کہ میری بہن اس دنیا سے چلی گئی ہے تو اس کو خوشی ہو رہی ہے۔ لیکن خوشی کی بات تو میرے لیے تھی کہ میرا سب سے بڑا راز میری نند کے ساتھ ہی دفن ہو گیا تھا۔ جلدی جلدی میں میری نند کو مقامی قبرستان میں دفنا دیا گیا تھا کیونکہ اس کی حالت بہت بری تھی، زیادہ رکھ نہیں سکتے تھے۔ پہلے سے کافی دیر ہو گئی تھی، لیکن اب سارے خاندان والوں نے فیصلہ کیا تھا کہ اسے اپنے خاندانی قبرستان میں دفنایا جائے۔ ان لوگوں کا ایک قبرستان تھا جہاں پر ان سب کے لیے جگہ بھی رکھی ہوئی تھی اور اس قبرستان کو بہت خوبصورت بنایا گیا تھا۔ وہیں پر میرے شوہر کے ماں باپ بھی اور باقی کے رشتہ دار بھی مدفن تھے، اور میری نند اپنی زندگی میں یہ بھی کہا کرتی تھی کہ اگر کبھی میں دنیا سے چلی گئی تو یہ میری آخری خواہش ہے کہ مجھے میرے والد صاحب کے قدموں میں دفنایا جائے۔ سب اس نتیجے پر پہنچے کہ لاش کو امانتاً اس قبرستان میں رکھا گیا تھا، اب اسے وہاں سے نکال کر اپنے خاندانی قبرستان میں دفنایا جائے گا۔ یہ بات سن کر میں حیران رہ گئی۔ اگر وہ اس کی قبر کو کھودتے تو ضرور ان کو وہ گفٹ بھی مل جاتا اور پھر اس کے بعد میری زندگی برباد ہو جاتی اور میں کچھ بھی نہ کر پاتی۔ میں نے کہا کہ ایسا نہیں کرنا چاہیے، تو میرے شوہر نے کہا کہ ایسا تو پہلے بھی ہوتا رہا ہے، لوگ امانتاً لاش رکھتے ہیں پھر نکال لیتے ہیں، کوئی ایسی عجیب بات تو نہیں ہے، اور پھر وہ ہمارے خاندان کا حصہ ہے، اسے وہیں ہونا چاہیے جہاں باقی لوگ ہیں۔ مجھے پتا چلا کہ وہ دن آ گیا ہے جب اس کی لاش کو وہاں سے نکالا جا رہا تھا، اور میں اس طرح سے کانپ رہی تھی جیسے مچھلی پانی کے بغیر کانپتی ہے، اور پھر وہی ہوا جس کا ڈر تھا۔ ان لوگوں کو اس کے کفن میں سے وہ چیز مل گئی جو انہوں نے میرے شوہر تک پہنچا دی۔ انہوں نے مجھے کہا کہ میری بہن کے کفن میں نہ جانے یہ کیا چیز تھی۔ انہوں نے مجھے پکڑا دیا اور کہا دیکھتے ہیں کہ یہ کیا ہے۔ میں تو حیران ہوں کہ یہ کس نے رکھا ہوگا، پر اس سے پہلے کہ میرا شوہر وہ تحفہ کھولتا میں نے اسے خود ہی سب کچھ بتا دیا۔ میں نے کہا کہ جب میں کالج میں پڑھتی تھی تو ایک لڑکے سے محبت کرتی تھی، ہم دونوں ایک دوسرے سے بہت زیادہ محبت کرتے تھے، لیکن مجھے پتا چلا تھا کہ میرے ماں باپ کبھی نہیں مانیں گے اور وہ ہماری ذات کا بھی نہیں تھا۔
اسی لیے جب آپ کے ساتھ میری شادی ہوئی تو میں خاموش ہو گئی۔ اس نے مجھے کچھ خط لکھے تھے، کچھ تحفے دیے تھے، میری محبت کی کچھ نشانیاں تھیں جو میں نے اسی لڑکے کو دے دی تھی۔ وہ سب کچھ ختم کر دیا تھا۔ میرا اس کے ساتھ اور کوئی تعلق نہیں تھا کہ صرف ہم ایک دوسرے سے بات کیا کرتے تھے۔ پھر جب آپ سے شادی ہوئی تو میں نے آپ کو ہی اپنا سب کچھ مان لیا، لیکن وہ لڑکا آپ کی بہن کے شوہر کا رشتہ دار نکلا اور اس نے ان کو سب کچھ بتا دیا۔ انہوں نے وہ چیزیں اس سے لے لیں اور مجھے بلیک میل کرنے لگی اور روز رات کو مجھے اپنے گھر بلاتی تھی۔ کبھی مجھ سے کوئی فرمائش کرتی تھی تو کبھی کوئی میری ریکارڈنگ کر لیتی تھی جس میں یہ کہہ رہی تھی کہ میں اس فیصل نامی لڑکے سے شادی سے پہلے محبت کرتی تھی اور اس نے سارے ثبوت اکٹھے کر لیے۔ وہ مجھ سے مختلف چیزیں بھی لے رہی تھی۔ یہ جو ہیروں کا ہار سیٹ آپ نے مجھے دیا وہ بھی اس نے مجھ سے لے لیا تھا، اور وہ کہہ رہی تھی کہ ایک دن آپ کو سب کچھ بتائے گی کہ اگر آپ کی بہن نے بھاگ کر شادی کی ہے تو آپ کی بیوی بھی بد کردار ہے۔ میں نے جیسے اپنے شوہر کو یہ سب کچھ بتایا وہ غصے سے آگ بگولا ہو گیا۔ اس نے مجھے بہت باتیں سنائیں۔ اس نے کہا کہ تم ساری عورتیں ایک جیسی ہوتی ہو۔ میرے شوہر نے مجھے واپس اپنے گھر بھیج دیا اور کوئی بات نہیں کی۔ اس نے کہا کہ تمہارا کیا کرنا ہے میں سوچ کر تمہیں بتاؤں گا۔ مجھے پتا تھا اس نے مجھے چھوڑ دینا تھا۔ میرے ساتھ بہت برا ہوا تھا۔ میں نے تو صرف محبت کی تھی، لیکن جب مجھے پتا چلا کہ وہ محبت میری نہیں ہو سکتی تو میں نے اس محبت کو دفن بھی تو کر دیا تھا اور اس کے بارے میں کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ اپنے شوہر کے ساتھ وفادار تھی اور اب تو میں ماں بننے والی تھی۔ مجھے ڈاکٹر نے بتایا تھا کہ میں 2 بچوں کی ماں بننے والی ہوں۔ اگر خودکشی کرتی تو میرے ساتھ ان دونوں کی جان بھی چلی جاتی۔ مجھے طلاق نہیں لگ سکتی تھی کیونکہ میں امید سے تھی، اسی لیے شاید میرے شوہر نے مجھے ماں باپ کے گھر بھیج دیا تھا۔ اب میرے ماں باپ بھی سوال کرنے لگے تھے کہ اس کو تو کوئی مسئلہ نہیں ہے تو پھر اس نے تمہیں بچے پیدا کرنے کے لیے یہاں کیوں بھیج دیا؟ میں نے کہا ان کے خاندان کا رواج ہے۔ میرے ماں باپ نے تو اس کے بعد کوئی بات نہیں کی۔ میں نے اپنے شوہر سے رابطہ کرنے کی بہت کوشش کی۔ 9 مہینے اپنے گھر پر ہی گزارے۔ اللہ نے مجھے 2 بیٹوں سے نوازا تھا۔ مجھے پتا تھا کہ میرا شوہر ہے، اسی بات کا انتظار کر رہا تھا کہ اولاد ہو جائے تو اس کے بعد وہ مجھے طلاق دے سکے۔ تبھی تو اس 9 مہینوں میں اس نے بالکل رابطہ نہیں کیا۔ اپنے بچوں کو دیکھنے کے لیے وہ ہسپتال آیا تھا، لیکن اس کے بعد سے گھر بھی نہیں آیا تھا۔ اب تو میرے ماں باپ کو بھی شک پڑ گیا تھا کہ کوئی نہ کوئی مسئلہ ہے۔ پر ایک دن میرا شوہر میرے گھر آیا۔ اس نے اپنے دونوں بچوں کو گود میں اٹھایا اور مجھے کہا کہ میرے ساتھ چلو، اور مجھے اپنے گھر لے آیا۔ میں ابھی بھی ڈری ہوئی تھی۔ اس نے کہا کہ جب تم سے یہ غلطی ہوئی تو میں تمہاری زندگی میں نہیں تھا، لیکن جب سے تم میری زندگی میں آئی تم نے کوئی غلطی نہیں کی، اور ویسے بھی کسی کو پسند کرنا کوئی گناہ نہیں ہوتا۔ میری بہن نے تمہیں استعمال کیا، اللہ نے اسے سزا دی، اور میں تمہیں معاف کرتا ہوں۔ دوبارہ کبھی اس بات کا ذکر نہیں کروں گا۔ تم یہی سمجھ لو کہ شاید اپنے بچوں کے لیے بھی میں نے یہ قدم اٹھایا ہے۔ اگر یہ بچے اس دنیا میں نہ ہوتے تو شاید میں یہ سب نہیں کرتا اور اتنا بھی نہیں سوچتا۔ میں نے اس کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ دوبارہ کبھی کسی غلطی کا موقع نہیں دوں گی۔ اس کے بعد ہماری زندگی بدل گئی۔ ہماری زندگی میں سب کچھ ٹھیک ہو گیا، اور میرے شوہر نے واقعی اس موضوع پہ کبھی کوئی بات نہیں کی۔